बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहू मिन आयातिना इन्नहू हुवस समीउल बसीर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। तर्जुमा ये है कि पाक है वो ज़ात जिसने सैर कराई अपने प्यारे बंदे यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक रात की एक मुख्तसर सी घड़ी में और उसके इर्द गिर्द को रोशन कर दिया और अपनी बाबरकतों वाली और बरकतों वाली चीज़ें दिखाई। बेशक वही सुनने वाला और देखने वाला है। इस आयत का शान नुज़ूल ये हुआ कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज से वापस तशरीफ़ लाए और अपने कौम को ये बताया कि मैंने रात में मुख्तसर सी रात की घड़ी में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक की सैर की, तो जो कुफार लोग थे उन्होंने मानने से भी इनकार कर दिया और वो मजाक उड़ाने लगे। तो फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्हें ये बताने की ज़रूरत ना पड़ी कि ये सच है या झूठ है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने पूरी आयत नाज़िल फरमा दी कि पाक है वो ज़ात, सुब्हानल्लज़ी, पाक है वो ज़ात जिसने सैर कराई। इस आयत करीमा में कलमा सुब्हानहू शुरू में इस्तेमाल किया गया है। इसका माना यह है कि पाक है, यानी अल्लाह तबारक व तआला के अंदर कोई नुक़्स नहीं है, वो पाक है। शुरू में इसलिए ज़िक्र किया कि ताकि किसी को शक व शोबा ना हो। सुब्हानल्लज़ी अस्रा, अस्रा का माना है रात में सैर कराने को कहते हैं, सैर करने को नहीं बल्कि सैर कराने को कहते हैं। और लैलन, लैलन पर जो तनवीन है वो तनवीन तकलील की है, यानी रात में सैर की तो रात उसमें पूरी नहीं लग गई बल्कि रात की मुख्तसर घड़ी कुछ वक्त में सैर की। और उसके बाद भी अब्दिही ज़िक्र जो किया है इसका बड़ा दखल है। भी अब्दिही इसका मायना यह है कि अपने बंदे को सैर कराई। ऐसा ना हो कि कौम जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और शौकत को देखकर उन्हें खुदा ना मान ले, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने भी अब्दिही ज़िक्र किया ताकि उनको ये मालूम हो जाए कि ये खुदा का बंदा है। जिस तरह ऐसा हुआ था कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने, ईसा अलैहिस्सलाम की कौम ने ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा मान लिया था, तो इस वजह से भी अब्दी ज़िक्र किया ताकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये लोग खुदा ना मान लें। भी अब्दी ही इस वजह से ज़िक्र किया गया। और ये गुमान ना करो कि मेरे नबी यानी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैर कैसे की, बल्कि ये सोचो कि सैर कराने वाला कौन है। वो रब ताला सैर कराने वाला है। माह रजब की 27वीं शब को हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज किया। आप मक्का से मायूस होकर ताइफ चले गए थे, कहा कि शायद वहाँ के लोग आपकी तबलीग को सुनकर आप पर ईमान ले आएँ, लेकिन ऐसा ना हुआ। जब आपने वहाँ उन लोगों को बताया कि ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, तो वो लोग आपके जानी दुश्मन बन गए, वो लोग आपके साथ ज़ालिमाना बर्ताव करने लगे। तो फिर अल्लाह तबारक व तआला ने आपको मिराज कराया और बबरकत चीज़ें दिखाई। तो मस्जिद अक्सा में क्या है, वहाँ पर बहुत से पैगंबरों के मज़ारात हैं, जलीलुल कदर अंबिया किराम के मज़ारात हैं। तो इससे साबित होता है कि जहाँ अंबिया किराम के मज़ारात होते हैं वो जगह बरकत वाली हो जाती है। और उसके बाद बहुत से लोग एतराज़ करते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों पर कैसे गए, कैसे वापस आ गए। तो इसका जवाब ये है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में रहा करते थे, उन्होंने एक दाना खा लिया था जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें फरमाया कि तुम ज़मीन पर उतर जाओ। तो ये उनका ज़मीन पर आना कुरान मजीद से साबित। व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया कि तुम ज़मीन पर उतर जाओ, ये कुरान में है। और सब इसका इनकार इसका कोई भी शख्स इसका इनकार नहीं करता, सब इसकी तस्दीक करते हैं। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान मजीद में आया है कि उन्होंने उन्हें कत्ल नहीं किया बल्कि हमने आसमानों पर उठा लिया है। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का ज़मीन पर आना साबित है और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़मीन से आसमान पर जाना साबित है, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ भी सकते हैं और जा भी सकते हैं। और एक हदीस शरीफ है, उम्मे आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है, फरमाती हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मेराज फरमाया तो आपका जिस्म अतहर जो है बिस्तर पर मौजूद था। तो मुहद्दिस देहलवी फरमाते हैं कि ये जो हदीस है, यानी उम्मे आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जो हदीस बताई है,
کیونکہ اس وقت یہ تھا کہ وہ تو غالباً پیدا بھی نہ ہوئی تھی یا ان کی عمر بہت چھوٹی تھی، اور ابھی شادی تو دور کی بات، عمر بہت چھوٹی تھی، غالباً یہ ہو سکتا ہے کہ اس وقت وہ پیدا بھی نہ ہوئی ہو۔ تو یہ حدیث کیسے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 34 معراج کی، جس میں سے 33 معراج روحانی ہے، اور ایک معراج جس کی ہم بات کرتے ہیں وہ جسمانی ہے۔ اور جو ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے وہ روحانی معراج کے بارے میں ہے، جسمانی معراج کے بارے میں نہیں ہے۔ جب معراج کا موقع آیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا کہ جاؤ میرے پیارے بندے کو معراج کے لیے لے کر آؤ۔ اور جب جبرائیل علیہ السلام براق کی تلاش میں نکلے، ایک جگہ پر 40,000 براق کھڑے ہیں، جس کے پیشانی پر، تمام کی پیشانیوں پر نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم لکھا تھا۔ ان میں سے ایک براق جو ایک کونے میں کھڑا ہو کر آنسو بہا رہا تھا، چہرے کو نیچے کر کے شدید رو رہا تھا۔ جبرائیل علیہ السلام ان کے پاس گئے اور کہنے لگے کہ کیا ہوا، تو کیوں رو رہا ہے، تجھے کس بات نے غمگین کیا ہے؟ تو وہ کہنے لگا کہ میں عشق محمدی میں اتنے سالوں سے انتظار کر رہا ہوں کہ شاید اللہ تبارک و تعالی نے یہ کس کی قسمت میں لکھا ہوگا کہ میں چاہتا ہوں کہ میں حضور کی سواری بنوں، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے پتہ نہیں کس کے قسمت میں یہ لکھا ہو، اس وجہ سے مجھے رونا آ رہا ہے۔ تو جبرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے تیری سن لی ہے، اور تیرے عشق کی وجہ سے تو آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری ہے۔ سواری لے کر حضرت جبرائیل علیہ السلام زمین پر تشریف لا رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ 70,000 فرشتوں کا نوری جلوس ساتھ لے کر نکلو۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا تو جبرائیل علیہ السلام کو صرف بھیجتا، اکیلے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ نوری جلوس کے ساتھ جاؤ اور تمام فرشتوں کو، 70,000 فرشتوں کو ساتھ لے جاؤ۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ حضور کی شان میں جلوس نکالنا، جلسے کرنا، یہ فرشتوں کی سنت ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی حکم دیا ہے۔ تو تمام 70,000 فرشتے زمین پر آئے، دیکھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں۔ جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی، یا رب العالمین، آپ نے حکم دیا ہے کہ معراج کا پیغام دو، لیکن نبی علیہ السلام تو آرام فرما رہے ہیں۔ تو جبرائیل علیہ السلام کو حکم ہوا کہ ان کے قدموں کو چوم لو، قدموں کو چومو تاکہ یہ بیدار ہو جائیں۔ جبرائیل علیہ السلام نے ایک مرتبہ قدموں کو چوما، حضور صلی اللہ علیہ وسلم آنکھیں کھولتے ہیں پھر سو جاتے ہیں۔ دوسری مرتبہ قدموں کو چوما، آنکھیں کھولتے ہیں پھر سو جاتے ہیں۔ وہ نبی جو پوری رات نہیں سوتے تھے، جو ساری رات عبادت کرتے رہتے تھے۔ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ میں فرماتی ہوں یا رسول اللہ آپ کچھ دیر آرام فرما لیں۔ حضور فرماتے ہیں کہ کیا میں عبادت کر کے رب کا شکر گزار بندہ نہ بنوں، عبادت گزار بندہ نہ بنوں؟ وہ نبی جو پوری رات نہیں سوتے تھے، وہ آج جبرائیل جگاتے ہیں تو نہیں اٹھتے، جبرائیل بیدار کرنے کے لیے آتے ہیں تو نہیں اٹھتے۔ جب تیسری مرتبہ بوسہ دیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، اے جبرائیل، یہ جو آج تجھے یہ موقع ملا ہے نہ پہلے کبھی ملا ہے اور نہ قیامت تک ملے گا، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ تو قدموں کو چومتا رہے۔ 3 مرتبہ قدموں کو چوما، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہوئے۔ پھر جبرائیل علیہ السلام کہنے لگے کہ تیری معراج کے تو عرش اولا تک پہنچا، تیری معراج کے تو عرش اولا تک پہنچا، میری معراج کے میں تیرے قدموں تک پہنچا۔ یہ جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تیار ہوئے اور امامہ اپنے سر پر باندھا اور سواری پر سوار ہو گئے۔ وہاں جب پہنچے تو وہاں کے جو تمام انبیاء کرام آپ کے استقبال کے لیے کھڑے ہیں۔ آپ وہاں پہنچے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اذان دی، جس نماز کی اذان جبرائیل علیہ السلام دیں اور جو نماز حضور صلی اللہ علیہ وسلم پڑھائیں اور جو مقتدی انبیاء کرام ہو تو اس نماز کا کیا عالم ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی، تمام انبیاء کرام سے ملاقات کی، تمام انبیاء کرام نے خطبے دیے، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا اور اس کے بعد ایک دوسرے سے ملاقات کی، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم آگے کے سفر کے لیے روانہ ہوئے، آسمانوں پر جانے کے لیے روانہ ہوئے۔ آخری شعر جس کے ساتھ میں اپنی تقریر کا اختتام کروں گا وہ یہ ہے کہ معراج میں جبرائیل سے کہنے لگے، یہ شاہ امم تم نے دیکھے ہیں جہاں، بتلاؤ تو کیسے ہے ہم؟ کہنے لگے یہ روح الامی، تو شاہ خوبا تو جانا ہے چہرہ ام الکتاب تیرا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔